दोस्तों दुनिया 21वीं सदी में दाखिल हो चुकी है और ये बहुत ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी का ज़माना है। मगर इस तमाम तर डेवलपमेंट के बावजूद दुनिया में बढ़ती भूख, अफलास, बेरोज़गारी और आलमी जंगी हालात इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि क्या ये सब अफरा तफरी कुदरती तौर पर है या इन सब हालात को दुनिया के किसी मखसूस हिस्से से कंट्रोल किया जा रहा है। दोस्तों दुनिया में मुट्ठी भर लोगों की ऐसी खुफिया तंजीम मौजूद है जो हर ज़माने में दुनिया के हालात को कंट्रोल करती आई हैं, क्योंकि इस खुफिया तंजीम के पास दुनिया के तमाम वसाइल, बैंक, मीडिया हाउसेस समेत दुनिया के तमाम माली वसाइल हैं और ये खुफिया तंजीम इन वसाइल को अपने मकासद के असूल के लिए इस्तेमाल करती है। इस खुफिया तंजीम को फ्री मेसन कहा जाता है। फ्री मेसन कौन है, इस तंजीम को कब और क्यों बनाया गया, इन सब बातों के जवाब जानेंगे आज की हमारी इस वीडियो में। दोस्तों फ्री मेसन के लफ्ज़ी मायने हैं आज़ाद मुमार। मुमार किसी भी चीज़ को तामीर करने वाले शख्स को कहा जाता है। इस सीक्रेट सोसाइटी का दावा है कि ये लोग दुनिया की तामीर के लिए और मस्बत रवैयों के फ़रोग के लिए काम कर रहे हैं। मसलन ह्यूमन राइट्स, वुमेन एम्पावरमेंट, हेल्थ फॉर ऑल, एजुकेशन फॉर ऑल और दूसरे स्लोगन इस तंजीम के दिए हुए हैं। मगर दर हकीकत इस सीक्रेट सोसाइटी का इन बातों से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं। ये बातें महज धोखा हैं और दुनिया को बेवकूफ़ बनाने की साजिश है ताकि इस धोखे के पर्दे में रहकर ये अपने खुफिया मकासद को जारी रख सकें। ये लोग दुनिया के तमाम बड़े बड़े ओहदों पर मौजूद हैं और अपने आप को दुनिया के सबसे ज़हीन तरीन इंसान तस्वुर करते हैं। पहले ये लोग खुफिया तरीके से काम किया करते थे, मगर अब इन्होंने अपनी तालीमात को खुलम खुला दुनिया के सामने पेश कर दिया है और दुनिया में जगह जगह फ्री मेसनरी स्कूल कायम हो चुके हैं जहाँ इनकी तालीमात को पढ़ाया और दूसरे लोगों तक पहुँचाया जा रहा है। इस सीक्रेट सोसाइटी के ज़्यादातर लोग दुनिया के अमीर तरीन अफराद हैं। इसके बावजूद ये लोग पूरी दुनिया में NGOs के तौर पर काम कर रहे हैं और वहाँ से इकट्ठी होने वाली खुफिया डोनेशन से अपने मकासद को जारी रखते हैं। इस तंजीम के डबल स्टैंडर्ड का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि एक तरफ तो फ्री मेसन वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं, जबकि दूसरी तरफ किसी औरत को फ्री मेसन की महफिलों में दाखिले की इजाज़त नहीं। आमतौर पर यह समझा जाता है कि फ्री मेसन नामी ये तंजीम 1717 में इंग्लैंड में वजूद में आई, मगर ये अंदाज़ा बिल्कुल गलत है, क्योंकि अगर हम कदीम मिस्री तहजीब पर गौर करें तो इस तंजीम का नाम फ़िरौनों के नाम से जा मिलता है, जो कि आज से 4 से 5,000 साल पहले गुजरे हैं। लिहाजा इस तंजीम के मकासद में भी काफ़ी हद तक फ़िरौनियत की झलक नज़र आती है। इन लोगों ने नस्ल दर नस्ल इस खुफिया तंजीम की बुनियादों पर काम किया और इसे इतना मजबूत करके खड़ा कर दिया जहाँ ये आज कायम है, और इस तंजीम के पास दुनिया के तमाम वसाइल मौजूद हैं। दोस्तों फ्री मेसन नामी इस खुफिया तंजीम की शुरुआत आखिर कहाँ से हुई और इसका तारीखी पस मंज़र आखिर क्या है। अगर हमें इनके तारीखी पस मंज़र को जानना है तो सलेबी तारीख को पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि यहीं पर इनका असल चेहरा पहली बार खुलकर सामने आया। दोस्तों 1035 में जब क्रिश्चियन पोप ने मुसलमानों के खिलाफ जंगों का आगाज़ किया, जिसे तारीख में सलेबी जंगें कहा जाता है, तो नाइट टेम्पलर नामी एक गिरोह ने इन जंगों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, जिनका मकसद यरूशलेम को मुसलमानों से आज़ाद करवाना था। और इस तरह 1096 में यरूशलेम पर सलीबियों का कब्जा हो गया। इस खून खराबे को सरंजाम देने में वो लोग सबसे आगे थे जो क्रिश्चियन आर्मी से अलग थलग होकर रहते थे, और इस खून खराबे को सरंजाम देने में ये नाइट टेम्पलर नामी गिरोह ईसाइयों की फौज के साथ सफ़े अव्वल में शामिल थे। ये लोग अपने आप को ईसाई जाहिर करते थे, मगर दर हकीकत ये लोग बनी इसराइल थे, और ये वही लोग थे जिन्होंने झूठ और साजिश के ज़रिए मुसलमानों और ईसाइयों में फसाद फैलाया था। दोस्तों इस ज़माने में इन यहूदियों की फ़ौज नाइट टेम्पलर के नाम से मशहूर थी, मगर मुसलमानों से जंगों के बाद जब ये लोग अपना राह सा दम खम खोने लगे तो अपने वजूद को बरकरार रखने के लिए साजिश करते हुए इन्हीं ईसाइयों में शामिल हो गए, ताकि इन ईसाइयों की ताकत को इस्तेमाल करके इन्हें मुसलमानों से लड़वाया जाए, और जब ईसाई ये जंग जीत जाएंगे तब ये नाइट टेम्पलर नामी यहूदी अपने आप की असलियत को जाहिर करेंगे और तमाम वसाइल पर कब्जा कर लेंगे। लिहाजा इसी मनसूबा के तहत इन नाइट टेम्पलर्स ने सलेबी जंगों में ईसाइयों के साथ बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। जब यरूशलेम पर ईसाइयों का कब्जा हो गया तो इन यहूदियों ने मस्जिद अक्सा और टेम्पल ऑफ सलमोन पर भी कब्जा कर लिया और आहिस्ता आहिस्ता अपने यहूदियों वाले असली बेस में वापस आ गए। लिहाजा कुछ अरसे के बाद ईसाइयों को इन नाइट टेम्पलर्स के यहूदी होने का यकीन हो गया। दोस्तों ईसाइयों के ईमान के मुताबिक ये यहूदी ही थे जिन्होंने नाउज़ुबिल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर लटकाया था। लिहाजा ईसाई यहूदियों को अपना मजहबी दुश्मन मानते थे। साल 1314 में क्रिश्चियन पॉप के हुक्म पर नाइट टेम्पलर के सरबराह को फांसी दे दी गई और बाकी नाइट टेम्पलर्स को भी मारना शुरू कर दिया गया। लिहाजा ये नाइट टेम्पलर नामी यहूदी यरूशलेम से फरार होकर स्कॉटलैंड चले गए। स्कॉटलैंड इन दिनों इंग्लैंड से आज़ादी की जंग लड़ रहा था। लिहाजा इन लोगों ने मौका गनीमत जानते हुए स्कॉटलैंड के लोगों का इत्मीनान जीतने के लिए इनकी जंगों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। आखिरकार स्कॉटलैंड को आज़ादी मिल गई और स्कॉटलैंड के दिलों में इन यहूदी नाइट टेम्पलर्स के लिए नरम गोशा पैदा हो गया और इन लोगों को स्कॉटलैंड में फ्री हैंड दे दिया गया।
لہٰذا جو سرگرمیاں پہلے یہ یہودی نائٹ ٹیمپلر خفیہ کرتے تھے اب سر عام کرنے لگے۔ جب اسکاٹ لینڈ اور انگلینڈ کو ملا کر یونائٹڈ کنگڈم بنائی گئی تو ان یہودیوں کا اثر و رسوخ اسکاٹ لینڈ سے بڑھ کر پورے انگلینڈ تک جا پہنچا۔ یونائٹڈ کنگڈم کے یہی وہ یہودی نائٹ ٹیمپلر ہیں جنہوں نے اپنے ماضی کے خون خرابے اور برے کرتوتوں پر پردہ ڈالنے کے لیے سال 1717 میں اپنا نام بدل کر فری میسن رکھ لیا۔ دوستو، یونائٹڈ کنگڈم کے انہی یہودی فری میسنز نے امریکہ کی آزادی میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ امریکہ کے آج جتنے بھی فاؤنڈنگ فادر ہیں جنہوں نے امریکی ریاست کا قیام کیا، جن میں جارج واشنگٹن، بینجامن فرینکلن، یہ دونوں امریکہ کے فاؤنڈنگ فادر تھے اور دونوں فری میسنز تھے۔ 18ویں صدی کے آخر میں جب امریکہ جنگ آزادی کے لیے لڑ رہا تھا تو اس وقت فری میسنز نے تمام پالیسیاں طے کر لی تھی، جس کے اندر تمام وہ پہلو شامل کیے گئے تھے جس سے اس بات کی مہر لگ گئی کہ آئندہ آنے والا امریکہ فری میسنز کے کنٹرول میں ہوگا۔ لہٰذا پوری 19ویں صدی میں یہ فری میسنز کوشش کرتے رہے کہ وہ ایسا معاشی نظام یا بینکنگ سسٹم لائیں جس کے ذریعے وہ پورے امریکہ کو کنٹرول کر سکیں، اور جس امریکی صدر نے ان کے معاشی نظام کو روکنے کی مزاحمت کی ان کو قتل کروا دیا گیا۔ ابراہیم لنکن اس کی اہم ترین مثال ہے۔ 20ویں صدی میں یہی اشر امریکی صدر کینیڈی کے ساتھ بھی ہوا۔ دوستوں، یونائٹڈ کنگڈم کے انہی یہودیوں نے ایک الگ ریاست یعنی اسرائیل کے قیام کے لیے بھی راہ ہموار کی، اور اسرائیل کے قیام کے بعد دنیا بھر کے یہودیوں کو اسرائیل میں لا کر آباد کیا۔ اب یہاں ایک اہم سوال دماغ میں آتا ہے کہ آخر فری میسنز کا دنیا کے وسائل پر قبضہ کیسے ہوا؟ در حقیقت یہ سب بینکنگ سسٹم کے ذریعے ممکن ہوا، کیونکہ دنیا کو کنٹرول کرنے کے لیے سب سے پہلے پوری دنیا کی اکانومی کو کنٹرول کرنا ضروری ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ دنیا بھر میں اکانومی سونے اور چاندی کے سکوں پر چلتی تھی، اور ہر ملک کی سرکاری کرنسی سونے اور چاندی کے سکے ہی ہوا کرتے تھے۔ لہٰذا فری میسنز نے اس دولت کو کنٹرول کرنے کے لیے بینکنگ کا نظام متعارف کروایا اور سود کو عام کر دیا۔ لہٰذا پیپر کرنسی کو متعارف کروایا گیا، جس کے عوض سونے اور چاندی کے سکے بینک میں رکھوا کر کوئی بھی شخص اس کے بدلے کاغذ کے نوٹ حاصل کر سکتا تھا۔ لہٰذا جب لوگوں کو کاغذ کی یہ کرنسی سہولت کے طور پر محسوس ہوئی تو لوگوں نے سونے اور چاندی کے سکوں کو بینک میں رکھوا کر نوٹ لینا شروع کر دیے۔ اسی طرح انہی نوٹوں سے تجارت ہونے لگی اور لوگوں کا اعتماد ان کرنسی نوٹوں پر بڑھنے لگا۔ جب یہ نظام چلنے لگا تو فری میسنز نے چال چلتے ہوئے بنا کسی ریزرو کے نوٹ چھاپنا شروع کر دیے اور دوسری طرف اصل دولت اپنے قبضے میں کر لی، یعنی سونے اور چاندی۔ دوستو، بینکنگ نظام کے تحت جتنا سونا اور چاندی بینک میں موجود ہوتا ہے اسی ہی مالیت کے عوض بینک نوٹ چھاپ سکتا ہے، مگر یہاں پر ایسا نہیں کیا گیا۔ نوٹ چھاپنے والی مشینز بھی انہی فری میسنز کے پاس تھی، لہٰذا نوٹ چھاپ چھاپ کر یہ لوگ راتوں رات دنیا کے امیر ترین لوگ بن گئے۔ جب یہ بینکنگ نظام چلنے لگا تو ان فری میسنز نے مل کر ایک بڑا بینک یعنی فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ بنایا، اور یہی وہ بینک ہے جو امریکہ کی معیشت کو کنٹرول کرتا ہے، اور اسی طرح امریکہ کی معیشت کے ذریعے دنیا بھر کی معیشت کو اپنے زیر اثر رکھتا ہے۔ دوستو، ان باتوں کا ثبوت ڈالرز پر بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈالر بل پر احرام مصر کی موجودگی فری میسنز کے قبضے کو ظاہر کرتی ہے، کیونکہ امریکی ریاست کا دور دور تک مصر کی تہذیب سے کوئی واسطہ نہیں۔ فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ کے علاوہ فری میسنز نے IMF اور ورلڈ بینک جیسے ادارے بھی بنائے جو دنیا بھر کے ملکوں کو سود پر قرضہ دیتے ہیں اور بدلے میں اپنی شرائط منواتے ہیں۔ کچھ یہی حال IMF کے ذریعے پاکستان کو قرضہ دے کر اس کی اکانومی کے ساتھ بھی کیا جا رہا ہے، لہٰذا پاکستان میں بھی انفلیشن ریٹ حدوں کو چھو رہا ہے، اور ان سب حالات کے پیچھے یہی ادارے اور ان کے فاؤنڈرز یعنی فری میسنز کا ہاتھ ہے۔ دوستو، انہی مالیاتی اداروں کے ذریعے دنیا بھر کے ملکوں کی معیشت کو بھی زیر اثر رکھا جاتا ہے۔ اور اب آتے ہیں فری میسنز نامی اس تنظیم کو بنانے کے مقاصد کی طرف، جو یقیناً آپ کو حیران کر دینے کے لیے کافی ہیں۔ فری میسنز نامی اس خفیہ تنظیم کے مقاصد میں شامل ہیں دنیا بھر میں ایک حکومت قائم کرنا اور اس کے ذریعے پوری دنیا کے ممالک کی حکومت کو کنٹرول کرنا، جو کہ ان تمام مالیاتی اداروں کے قیام کے بعد کچھ حد تک کامیاب نظر آتے ہیں۔ دنیا کے تمام وسائل پر قبضہ کرنا بھی ان فری میسنز کے مقاصد میں شامل ہے۔ اس کے علاوہ دنیا کی آبادی کو کم کرنا اور دنیا میں ون آئیڈ ہائی پاور کے لیے راہ ہموار کرنا، یعنی ایک آنکھ والے طاقتور شخص کی حکمرانی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لانا۔ اسلامی سکالرز کے مطابق یہ ایک آنکھ والا شخص دجال کو ظاہر کرتا ہے، اور فری میسنز اسے اپنا سپریم لیڈر مانتے ہیں، اور اس کی آمد کا انتظار یہ لوگ صدیوں سے کر رہے ہیں۔ فری میسنز کو پہچاننے کے لیے بہت سے خفیہ سمبلز اور لوگو بھی موجود ہیں، اور ان لوگوں کے لیے ان کے سمبلز بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں، کیونکہ بقول ان کی تمام تعلیمات ان کے سمبلز پر ہی بیس کرتی ہیں۔ اور یہ سمبل زیادہ تر مشہور تکون یعنی کہ ون آئیڈ سمبل برٹش کوٹ آف آرمز کی صورت میں زیادہ دیکھے جا سکتے ہیں، مثلاً سگریٹ کی ڈبیوں، شراب اور مشروبات کی بوتلوں، میڈیا ہاؤسز، فوڈ چینز اور دوسری روزمرہ کی بہت سی چیزوں پر یہ سمبل دیکھے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سے مذاہب کی عبادت گاہوں پر بھی یہ لوگو دیکھے گئے ہیں۔ دوستو، میڈیا میں بھی بہت سے شو اور موویز عوام میں مقبول ہیں جو کہ فری میسنز کے لوگو اور ان کی تعلیمات کے ساتھ دکھائی جاتی ہیں، جن کے ذریعے عام لوگوں کی مائنڈ پروگرامنگ کی جاتی ہے
और इनके सब कॉन्शियस माइंड को अपने आने वाले मकासद के लिए तैयार किया जाता है। मिसाल के तौर पर इंडिया का मशहूर शो बिग बॉस, इस शो में एक आंख के सिंबल की मौजूदगी से जाहिर होता है कि इस शो के चलाने वाले फ्री मेसन्स के ही मेंबर हैं। फ्री मेसन मीडिया हाउसेस, फैशन इंडस्ट्री, हॉलीवुड इंडस्ट्री, बॉलीवुड इंडस्ट्री, टीवी न्यूज़ चैनल्स, गर्ल्स की हर जगह फ्री मेसन मौजूद हैं और दुनिया के तमाम हालात देख रहे हैं और इंतजार कर रहे हैं तो अपने मसीहा दज्जाल के आने का, क्योंकि इनके मुताबिक जब ये हैकल सुलेमानी की तामीर दोबारा करेंगे तो इनका मसीहा दज्जाल वापस आएगा और ये इनकी क़यादत में पूरी दुनिया पर राज करेंगे। मगर दोस्तों, हमें भूलना नहीं चाहिए कि हम मुसलमान तमाम जहानों के परवरदिगार के मानने वाले हैं और हमारा ईमान है कि अल्लाह ताला ईमान वालों को कभी नुकसान नहीं पहुंचने देगा। शैतानी ताकतें जितना भी तरक्की कर लें, जितने भी हरबे आजमा लें, जितनी भी चालें चल लें, मगर अल्लाह ताला सबसे बेहतर चाल चलने वाला है। वो सब कुछ देख रहा है। अल्लाह ताला ने कुछ देर के लिए इनकी रस्सी ढीली कर दी है और जब इस रस्सी को खींचा जाएगा तो ये सब लोग मुंह के बल गिरेंगे। ये लोग समझते हैं कि अपने धोखे और फरेब के जरिए हमेशा दुनिया पर राज करेंगे, मगर दर हकीकत ये लोग नहीं जानते कि अनकरीब हक गालिब आने वाला है और इन लोगों की किस्मत में इबरतनाक इंजाम लिख दिया गया है। जिस तरह खुदाई का दावा करने वाले फिरौन और नबियों को रुसवा करने वाले नमरूद और अपने आप पर फख्र करने वाली आद और समूद को नेस्तो नाबूद किया गया, इसी तरह ये लोग भी अपने इंजाम को जरूर पहुंचेंगे और यकीनन वो वक्त कुर्बे क़यामत का आखिरी वक्त होगा। अल्लाह ताला हमें इनके शर और फितना से बचने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, ज़्यादातर लोग फ्री मेसन्स और इल्यूमिनाती को एक ही चीज़ समझते हैं। दोनों के मकासद और सिंबल्स में काफ़ी फ़र्क है। आने वाली वीडियो के अंदर इस फ़र्क को मज़ीद वाज़े करेंगे। दोस्तों, इस इन्फॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लोगों में आगाही पैदा करने में मदद करें।